अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कोशर खबरनामा ज़ुहुल ओलाबी तैनिस खदमत मज हाजिर तो पेश खबरन तफसील जनूबी कशीर जिले कुलगाम किस अखाल इलाकस मज सिक्योरिटी फोर्स तो मिलिटेंटन दरमियान इनकाउंटर आज नई में दोहती जारी ये लगातार वक्फ पत गोलन हुंद तबादुल तवुन जड़पी मज ज फौजी एहलकार जाम बहक कर आमत जन मजीद 9 एहलकार जख्मी वन इलाकस मज मजीद सिक्योरिटी फोर्स एहलकार तलब कर आमत तत ड्रोन हेलीकॉप्टर तो टेक्नोलॉजी हुंद इस्तेमाल करने यपर पुलिस तो फौज सत वाबस्त बड़ो अफसरों तो जाय मौकुक दौर कोर्मुत ये तमो सूरत हालुक जायज़ हेद यह कत बान लायक जो जम्मू कशीर अंदर यम वरियुक सारवे खुद बोड़ एनकाउंटर मान युस आज नई में दोहती जारी तो एनकाउंटर ये आज नई में दोहती जारी तत अंद पक इलाकस मज आम जिंदगी ते मुतासर सपजमज। तो वक्फ पत गोलन हुंद तबादुल तुन इलाकस मज सिक्योरिटी फोर्स मजीद एहलकार तैनात करना आमत हेलीकॉप्टर ड्रोन तो टेक्नोलॉजी हुंद इस्तेमाल करने तो फिलहाल अत इनकाउंटरस मज फौजी एहलकार जाम बह कर आमत जन 9 मजीद एहलकार जख्मी वन अत पे करो मजीद कत बात सन नुमाइंद अब्दुल हमीद हमीद क्या मजीद तफसील अत इनकाउंटर सवाल तो वनस क्या सूरत हाल इलाकस मज अखाल इनकाउंटर मज दाखिल मगर आज आया वारा दुखद खबर और आर्मी पर्सन यमो जन अत मज आर्मी हिंद जख्मी वन जन कुनवारस मज ताल्लुक अत इनकाउंटरस मज वनकस जन पैरामिलिट्री फोर्स या कमांडोज तम तथ साइट कुन बोट बोट पकान ये मिलिटेंटो पनाह निमुत हो सकता है कि आज शाम तक इनकाउंटर फाइनल पे गसित ड्रोन या हेलीकॉप्टर या बाकी जन हाईटेक सर्विलेंस तमें जरिए न्यूज जन मिलिटेंट जंगलस अंदर बिहत तिज लोकेशन कर जाहिर कर मगर वन अत मज कामयाब आर्मी हिंद जवान अत मज जख्मी शहीद अत मज यतन बोट अत इनकाउंटर साइट कुन पकनस अंद अगर बाल सारी पूर पे आर्मी पन्नस तहवीलस मज निमित मगर जन मजिम हान ये मज मिलिटेंट बिहत यह गन जंगल अत वारा जूट घास या मकई बाकी कुल वुल यमन मज पूर पे जहाज जरिए या ड्रोन के जरिए कह विजुअल यथ मज लोकेशन तल क्या अमि लोकेशन कड़न सह अत मज जी हमीद ये नईम दोह आज इनकाउंटर जारी तो क्या सिक्योरिटी फोर्सस कामयाबी हासिल सपजम वन तान गोडनिकी तो अगर वो गोडनिकी तो सिक्योरिटी फोर्स कामयाबी अत मज हासिल यथ मज नफर तमो गोडे मिलिटेंट गन डाउन कोर मगर तम पत वनो यमो 20 सज मगर तिहज ना आई लाश ना आई फोटो या कुछ तरफ आव तिहुद यह ऑफिसर्स कि तरफ कन्फर्मेशन दिन तम BSF रेत 2 नफर आय मारन मगर तिहज कन्फर्मेशन आई कह वनकन तन वन अकिस नफर कन्फर्मेशन गई चिनार कॉप्स की तरफ आय 2 आर्मी जवान कन्फर्मेशन तो तिमन कर श्रद्धांजलि पेश तो तम वात पन पन ठिकान पे तो बाकी जन जख्मी तम कर हॉस्पिटलाइज जन वनकस इलाज चलान जन वन तम खतरे वारा नबर जी हमीद ये DGP नलिन प्रभात या फौजिक बड़े अफसर तमो कोर जाय मौकुक दौर ये तमो सूरत हालुक जायज़ हेद क्या तिहद तरफ आवा का बयान अत इनकाउंटर सवाल जारी कर
बड़ बड़ ऑफिशियल पुलिस CRP हंद या साइट पे मगर तहद तरफ आव कह बयान ब्रो कून वस तम जन अत इनकाउंटरस मुतलिक वारा वन मगर वनस तम आव ऑफिशियली कह ब्रो कून अत मज अत पे या प्रेस नोट कह मगर वनस तम गो अत पे कहीं कत बात तमो कर अत पे बड़ बड़ ऑफिशियल कर्नल या जनरल आर्मी तम आए अत मौके पे हालात तुल जायजे न्यू तमो जन जंगली ट्रोपोग्राफी सह पूर पे वुचन तथ पे गौर फोस चलन वो आज देर तम क्या नतीजा या वो अत लगे बी टाइम कि आज शाम तक गम इनकाउंटर खत्म। जी चलो हमीद तुंद शुक्रिया तफसीलात फराम करने बाबत। नाज़रीन सैन नुमाइंदो अब्दुल हमीद भट कुलगाम पे तफसील फराम करान तो यहद वन ज फौजी एहलकार जांबाग सपदमत यह तस्वीर तुम वुचान तो 9 फौजी एहलकार जख्मी वन अखाल इलाक़ ये आज इनकाउंटर नयम दह तो जुनूबी मज वरिय सारे खुद बोड़ इनकाउंटर मान लगातार रात किस गोलन हूं तबादल सपदान तो दोहस पे वक्फ वक्फ गोलन हूं तबादल जारी तो जन इलाक़स मज आस पास रोजन वल लुक तहज सरगर्मी आम तौर पर सरगर्मी तुम मुतासर सपजम लेकिन फिलहाल इनकाउंटर जारी ड्रोन टेक्नोलॉजी या हेलीकॉप्टर तहज खदमात हासिल करने तो फिलहाल ऑपरेशन अखाल इलाक़स मज लगातार जारी। खबर नवस पको ब्रोखन जम्मू कश्मीर प्रदेश कांग्रेस पार्टी तरफ श्रीनगरस मज अजकि पे भूख हड़ताल शुरू करने आमज यथ प्रदेश कांग्रेस सदर तारिक हमद कर्रा तो दमियो लीडरो शिरकत कर। अत मौके पे तारिक हमद कर्रा सद तरफ वन आमद यह वजह सुप्रीम कोर्टच हिदायत तो मरकजी सरकार तरफ रियासती दर्ज बहली हूं वाद तह आमुत ताहम वुनिक तम आव जम्मू कश्मीर रियासती दर्जा बहाल करने यमकि जम्मू कश्मीर तमीर तरक्की मुतासर सपजम। तमो वोन जे पगह यह जम्मूस मज भूख हड़ताल शुरू करने तो 20 अगस्तस ताम रोज सिलसिले जारी युथ मरकजी सरकारस पे दबाव त्राने यी। तमो वोन जे रियासती दर्ज जम्मू कश्मीर हक यह गि फौरी बहाल करने युन। देखिए ये हंगर स्ट्राइक जो है ये जैसे बार बार मैं कह रहा हूँ ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया बीजेपी की जो सरकार है अंधी गुंगी बहरी सरकार जिनका कोई मॉरल अथॉरिटी जो है वो नहीं अब रहती सरकार में रहने का अगर मॉरल्स की तरफ जाए वैल्यूज़ की तरफ जाए क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने भी उनको डायरेक्शन दी थी कि यहाँ पे जल्द अज जल्द रेस्टोर किया जाना चाहिए स्टेटहुड। उनने खुद से पार्लियामेंट में पार्लियामेंट से बाहर प्राइम मिनिस्टर साहब ने होम मिनिस्टर साहब ने बारहा ये एश्योरेंस दी कि हम यहाँ का स्टेटहुड रेस्टोर करेंगे लेकिन उसके बावजूद भी नहीं की। और उसके बाद जब हमने देखा कि उनकी नीयत में खोट है दे हैव सम नेफेरियस डिज़ाइंस अबाउट जम्मू एंड कश्मीर तो हमने पूरी रियासत में जम्मू कश्मीर के हर ज़िला में हमारी रियासत हमारा हक के तहत एक प्रोग्राम शुरू किया। हर जगह पे जाके हमने अपने कारकुनों को और आम लोगों से बात करके एक मोमेंटम तैयार करने की कोशिश की जिसके बाद हमने 3 कॉल्स दी श्रीनगर चलो जम्मू चलो और दिल्ली चलो। इन तीनों प्रोग्राम्स को एडमिनिस्ट्रेशन ने दिल्ली का दिल्ली में और जम्मू कश्मीर का यहाँ पे उन्होंने कोशिश की इसको नाकाम करने की लेकिन वो कामयाब रहे। उसके बाद में जब हम दिल्ली से आए तो हमने एक नया सेट ऑफ प्रोग्राम्स दिया जो 1 अगस्त से 20 अगस्त तक का है जिसके तहत हमने 1 to 4 अगस्त हमने आउटरीच प्रोग्राम का नाम उसको दिया और हमने जितनी भी सिविल सोसाइटी हो या any stakeholder may it be transporters traders organized और unorganized जितने भी stakeholders थे इसमें उनसे हमने बात की और उन्होंने हमारे इस प्रोग्राम को सपोर्ट का जो है पूरा हिमायत दी उन्होंने। और साथ ही हमने 5 तारीख को फिर
काला दिन मनाने के जो 5 अगस्त जिस दिन हमारे जो हमें इस पार्लियामेंट के थ्रू जो हमें इख्तियारात थे, जो हमें जो स्पेशल स्टेटस था, उसको उन्होंने एब्रोगेट किया। तो काले दिन के तहत हमने पूरे जम्मू कश्मीर में हर ज़िले में काला दिन मनाया। दर्ज बहली हवाल कांग्रेस पार्टी हज भूख हड़ताल सवाल नेशनल कॉन्फ्रेंस पार्टी तर्जुमान इमरान नबी डार सद तरफ वन आमुत जे यह कांग्रेस पार्टी हुन ज़ाती फैसला। ताहम वोन तमो जे ये जम्मू कश्मीर निश छिन आमुत सह गस बहाल सपदुन। वो इस तरीके से एक रिजल्ट दिखाना चाहते हैं। नेशनल कॉन्फ्रेंस अपने तरीके से हमने जहाँ जहाँ जिस फोरम में बात करनी होगी हमने हर किसी फोरम का इस्तेमाल किया है और अब हम ईगरली वेट कर रहे हैं जो सुप्रीम कोर्ट में स्टेटहुड रेस्टोरेशन का जो हेयरिंग होने वाली थी, जो पहले 8 अगस्त को थी, फिर डेफर होकर 14 अगस्त हुई है। तो अब हम उम्मीद करते हैं कि सुप्रीम कोर्ट में जल्द से जल्द जो ऑनरेबल चीफ जस्टिस जो भी इसको हेयर करेगा वो इमीडिएटली अपनी बात जो लास्ट टाइम उन्होंने बोला था कि स्टेटहुड रिस्टोर हो एज सुन एज पॉसिबल, आज एक डेट दिया जाएगा या तो अनाउंस होगा। हम पर उम्मीद है कि इस बार कश्मीर और जम्मू के लोगों को एक खुशखबरी मिलेगी। देखिए, ये एक पॉलिसी डिसीजन है जो पार्टी लीडरशिप डिसाइड करेगी। पार्टी लीडरशिप को अगर मौजू लगेगा कि हमको इस प्रोटेस्ट में हिस्सा लेना है या उन्होंने बात की होगी तो वी हैव नो प्रॉब्लम्स। ये द डिसीजन इज टू बी टेकन एट द टॉप। जो टॉप की लीडरशिप है वो फैसला करेगी। अगर उन्होंने फैसला किया तो जम्मू कश्मीर अवामी इत्तेहाद पार्टी तरफ आवाज संगरमाल श्रीनगरस मज जोरदार एहतजाजी मुजाहिर करने यथ मज पार्टी लीडरों तो वर्करन हंद खास तादाद शिरकत कर। अत मौके पे इंजीनियर रशीद सज रही हवाल नार बुलंद करना आय तो जिम्मेदारों तरफ वन आमुत यम त जम्मू कश्मीर बेगुनाह नौजवान जेलन अंदर कैद तम गसन रिहा करने यन। लंगेट कॉन्स्टिट्यूंसी MLA शेख खुर्शीद सद तरफ वन आमुत मेंबर पार्लियामेंट इंजीनियर रशीद गई शिववरी तिहाड़ जेलस मज बंद तिमन सरासर नाइंसाफी। तमो वन इंजीनियर रशीद सज रही हवाल गसन संजीद कदम तुलने यन युत सह लुकन हज नुमाइंदगी करित हेक। इसका मकसद है उन तमाम मजलूम कश्मीरी कैदियों के हक में बात करना और हम उनके हक में खड़े हैं जो इस वक्त रियासत और रियासत के बाहर जेलों में इस वक्त बंद हैं। और साथ ही साथ इंजीनियर रशीद साहब जिनको आज 6 साल मुकम्मल हुए जेल में, अब 7वें साल में जो है इस वक्त वो इंटर हो गए, उनकी जो इनकार्सरेशन है, इस सिलसिले में जो है हमने यहाँ पे प्रोटेस्ट जो है ऑर्गेनाइज किया। लेकिन अफसोस की बात है कि एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से ना ही हमें परमिशन दी गई और पुलिस की तरफ से जो है रुकावटें खड़ी की गई। हमारे सैकड़ों और हजारों जो हमारे वर्कर्स हैं उनको रोका गया, उनको यहाँ इंटर नहीं करने दिया जा रहा है। तो मुद्दा और मकसद जो था हमारा इस प्रोटेस्ट का वो कश्मीरी जो बेगुनाह लोग जो सियासी कैदी जो इस वक्त कैद में जो है उनके हक में जो है बात करना, ये हमारा मकसद था आज प्रोटेस्ट का। तो देखिए, एक होता है लीगल प्रोविजन, एक होता है डेमोक्रेटिक प्रोविजन। लीगल प्रोविजन में एक कैदी जो है, एक इनमेट जो है, उसे बाहर जाने के लिए जो है जेल अथॉरिटीज या कोर्ट जो है वो चार्ज कर सकती है। लेकिन डेमोक्रेटिक प्रोविजन अगर आप डेमोक्रेटिक एंगल से देखें, और वो भी रियासती जम्मू कश्मीर जहाँ पे लोगों ने जमहूरियत में जो है हम ही कहते हैं, हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब, हमारे होम मिनिस्टर साहब, हमारे मुल्क के बड़े बड़े जो इंटेलेक्चुअल्स हैं वो ये दावा करते हैं कि जम्मू कश्मीर के लोग जो है इस वक्त मेन स्ट्रीम में आ रहे हैं। लेकिन मेन स्ट्रीम में आने के बाद जब उन्होंने एक शख्स को, वो एक पार्टी को उन्होंने अपना भरोसा, अपना एतमाद दिया, उन्होंने अपना मैंडेट दिया, उसके बाद उस मैंडेट की कदर न करना, उसको कर्ब करना, हमारी बात को पार्लियामेंट तक ना पहुंचाना, ये जमहूरियत का कत्ल है। तो लिहाजा लीगल पैरामीटर्स के साथ साथ हम चाहते हैं कि डेमोक्रेटिक पैरामीटर्स भी देखे जाएं कि हमारी आवाज़ जो है उसको पार्लियामेंट में सुनने का जो है मौका दिया जाए। और हम ये गुजारिश करते हैं ऑनरेबल कोर्ट से और जो हमारी मरकजी सरकार है, हम उनसे ये गुजारिश करते हैं कि आपने जो एक्सपेंसेस का प्रोविजन रखा है वो आप
اس میں سے ہٹائیے اور ہماری آواز کو جو ہے اس کو پارلیمنٹ میں سننے کا موقع دیجیے. اور ساتھ ہی ساتھ جو سینکڑوں اور ہزاروں قیدی جموں کشمیر کے نوجوان جو اس وقت جیلوں میں بند ہے, سیاسی قیدی بند ہے, نوجوان بند ہے, خاص کر جو 5 اگست کے بعد جو ہزاروں کی تعداد میں نوجوانوں کو جو ہے بند رکھا گیا, یا پہلگام اٹیک کے بعد بے گناہ نوجوانوں کو جو ہے جن کا کوئی دوش نہیں تھا, کوئی قصور نہیں تھا. اگر اس وقت سرکار یہ دعویٰ کر رہی ہے کہ ہم نے پہلگام اٹیک میں ملوث ٹیررسٹوں کو ایلیمنیٹ کیا, تو آپ کے پاس کیا جواز بنتا ہے کہ جو آپ نے پہلگام اٹیک کے بعد جو جن نوجوانوں کو آپ نے بند رکھا ہے, تو آپ کے پاس کیا جواز بنتا ہے ان کو اس وقت بند رکھنے کا؟ تو آپ کی مورل جو ہے, مورل بائنڈنگ ہے. جموں کشمیر پامرس مز آواز زیڈیو دفترس برکن مڈ ڈے میل ورکرو طرف زوردار احتجاجی مظاہرہ کرنا. احتجاج میں شامل خواتین طرف تشویش باون ون آمت زید تم کہیا کال پہ سکولن اندر پن خدمت انجام دیوان, تاہم چھن تہند مطالبات پتم کہیا کال پہ حل کرنے یمکن تم مشکل من ہینش آمت. تمو ون تم صرف 900 رۄپیہِ تنخواہ فراہم کرنے اس تمن سراسر ناانصافی. تمو حکومتس اپیل کرم تہندس حقس مز گژھِ منیمم ویجز ایکٹ لاگو کرنے یون یُتھ تہند بتھین ول مشکل دور سپدن. مے ناو دلشاد. مسلہ کوک بت رنان صبح 9 بجے سکول 3 بجے نیران بانہ بتہ چھلان سورے اتھ بُتھ زالان رۄپیہِ 30 ملان دۄہس 33 رۄپیہِ. ات پہ آمدنی کی اگر کاندر ژۄچوٕ کٕنان سُہ ووت 70 رۄپین پہ کیا یی 30 رۄپین. ات مز آمدنی بچٲنی کی ہُرٲیِن تنخواہ کرن پٔرمِنٹ نت کڑن نبر تو یل برابری چھک ضرورت سان تو ژھنمت ڈسٹ بینس مز نہ کھانا پرژھانی نہ ساتھ دِوان تو نہ ماسٹر ونان سرن تہ گئی 2 ؤری 2024 پہ تنخواہ ترنسے سون کرن انصاف ونن کیا کرن رۄپیہِ ساسس پہ آمدنی کی 1,900 رۄپیہِ سہ گو 2024 پہ ترنسے تو کرن انصاف توے درامت کرو بت رن تیل بند سکولن رنو نا تیل بتہ کہین کرن انصاف بس آمت توے کرن انصاف تہند وثاقت سکینہ جی واتان یہ انفارمیشن بی عمر عبداللہ صوبس کرن انصاف کرن پٔرمِنٹ بڑٲیِن تنخواہ کم سے گژھن 20,000 15,000 20,000 رۄپیہِ تنخواہ روزٕنۍ بیکار یہ کیا گو رۄپیہِ 35 33 رۄپیہِ ات پہ آمدن کہین. آز معمولی قربان رۄپیس 1500 سہ 2 ساسن. مے شمیمہ رۄپیہِ ساسس پہ یہ دہ تہ دوٗر گژھان بانہٕ بٹ اگر کینٛہہ گڑبڑ آسہِ تتھ تہ چھِ نس کران. مے گئی 30 ؤری خاندارس گزریمتس عیال تہ چھس پالان یہ چھس پالان دوا پھلس چھن برابردی یوان. اگر ژۄچوڑ انو سہ گو 7 رۄپین پہ تنخواہ بڑ. ہر وقت من کی اولین ترجیح جو ہے وہ ہے چاہے کوکس ہو چاہے CPW ہو چاہے ٹیچر ہو, ہر ایک جو ان کا مسئلہ ہے کہ وہ ایوان بالا تک ہمارا کام ہے. آج جو زون پامپور میں جو کوکس کی طرف سے کوکم ہیلپرز کی طرف سے جو ایک پروٹیسٹ کال دی گئی ہے اور جو یہاں پہ جمع ہے, تو جموں کشمیر ٹیچرز فورم زون پامپور کی طرف سے ان کی ساتھ بھرپور ہم حمایت کرتے ہیں. ان کی جو ڈیمانڈس ہے وہ بالکل جینیون ڈیمانڈس ہیں. اور 33 روپے دن کے حساب سے آپ بتائیے 33 روپے کیا 33 روپے میں کیا آتا ہے. گورنمنٹ میڈیکل کالج ورمل کیو نان گیزٹڈ ملازموں طرف آواز پرامن احتجاج کرنا. احتجاج میں شامل ملازموں طرف ریکروٹمنٹ رولز لاگو کرنے مطالبہ کرنا آمد. تمو ون تم پتمو کہیا وریو پہ GMC بارہمولہ مز خدمت انجام دیوان, تاہم چھن تمن خاطر کانٛہہ مخصوص جاب پالسی تیار کرنے آمز یم کن تم تشویشس مز ہینش آمد. تمو حکومتس اپیل کرم ات معاملس کن گژھِ زون یون دن تو تہند مطالبات حل کرنے سوال گژھن سنجید قدم تلنے ین یُتھ تہند مشکل دور سپدن. ہم ہمارا حق مانگتے تاخیر کا مطلب تاخیر کا مطلب ہم 2019 میں یہاں پہ اپوائنٹ ہوئے ہیں
تو آج 6 سال ہونے کو ہے، لیکن ہماری کوئی ریکروٹمنٹ رولز فریم نہیں ہوئے اب تک. ہم جہاں پہ ایز جو ہمارا مطلب وہاں اس ٹائم کا ریکروٹمنٹ تھا، ہم اسی پہ، نہ کوئی ہمیں جیسے باقی جو ہاسپٹلس ہے جی ایم سی سری نگر، جی ایم سی جموں، ان میں پروموشنز ہو گئی. ہماری بھی پروموشنز ایز پر دیٹ نارم ڈیو ہے، لیکن ہماری پروموشن ابھی تک نہیں ہوئی. ہمیں ہمارا فیوچر بالکل ڈارک نظر آ رہا ہے. مجھے لگتا ہے 6 سال بہت ہے. گورنمنٹ کو چاہیے 6 سال میں انہوں نے ایٹ لیسٹ یہ جو ہے رولز فریم کیے ہونے چاہیے تھے، لیکن ابھی تک انہوں نے نہیں کیے. اس کی وجہ سے ہم بہت یہ پورے نان گیزٹڈ اسٹاف جی ایم سی بارہمولہ نے یہاں پہ پروٹیسٹ کیا ہے. پیسفلی ہم ڈیمانڈ کر رہے ہیں ریکروٹمنٹ رولز کا. وی ڈونٹ ہیو فیئر جاب پالیسیز. ہمیں کوئی جاب سیکورٹی نہیں ہے. آور فیوچر از ڈارک. ہم یہی ایل جی آنریبل ایل جی سر سے، ہیلتھ سیکریٹری سے، ہیلتھ منسٹر سے یہی ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ ہمارے ریکروٹمنٹ رولز جلد سے جلد بنائے جائے. ہماری جو پے اناملیز ہے ان کے بارے میں بھی دیکھا جائے تاکہ ہمیں بھی یہ مشکلات کا سامنا نہ کرنا پڑے. سر آج ہم سبھی نان گیسٹ اسٹاف یہاں پہ اکٹھے ہوئے ہیں ایک ساتھ پروٹیسٹ کرنے کے لیے. اور سر اس کی وجہ ایک یہی ہے کہ سر سروس رولز، ہمارے جو ریکروٹمنٹ رولز ہیں وہ سر فریم نہیں کیے گئے ہیں ابھی تک جے کے ایم ایچ سے. سر ہم 2019 میں ریکروٹ ہوئے تھے یہاں پر جی ایم سی میں. تو جتنے بھی ہم نان گیسٹ اسٹاف ہے سر، جی ایم سی بارہمولہ کی بات نہیں ہے، یہ جی ایم سی اننت ناگ، رجوری، کٹھوا، ڈوڈا اور جی ایم سی بارہمولہ، 5 جو جی ایم سی کی بات ہے. ہمیں سر اس ٹائم ریکروٹ کیا تھا تھرو ایگزیکیوٹیو آرڈرس. اس ٹائم سر ہمیں جو یہ سروس رولس ہے وہ اویلیبل نہیں تھے. تو اس سے سر کیا ہے کہ سر ہمیں جو ہماری پے ہے. جوزف ہائر سیکنڈری سکول بارہمولہ طرف آو سالانہ سپورٹس ڈے منانے، یتھ مز طالب علمن ہند خاص تعداد شرکت کر. ات موقع پہ طالب علموں طرف مختلف گیم پیش کرنا آئی، تچ تمو بہترین کارکردگی ہند مظاہرہ کورمت. ات موقع پہ آئی بہترین کارکردگی ہاون والن کھلاڑین ہز حوصلہ افزائی تہ کرنا. تقریب مز ڈی ایس پی ہیڈ کوارٹر بارہمولہ، ایس ایچ او بارہمولہ، سکولک پرنسپل، وستاد، طالب علم تو باقی ذمہ دار تہ موجود. جو اینول سپورٹس ڈے سینٹ جوزف اسکول میں منایا جا رہا ہے، یہ بہت ہی اچھا پروگرام ہے. ایسے پروگرام ہر اسکول میں ہونا چاہیے. اگر ہم سینٹ جوزف کی بات کریں، یہ بہت ہی اچھی ہے. یہاں کے سپورٹس ڈپارٹمنٹ میں بہت اچھا کام ہے اور اچھے مینجمنٹ ہے. Do you think that it should be held in every school? It's very enjoyable. Everyone enjoys here. Today our school has organized a very playful and a very nice organized program, the annual sports meet 2025 for St. Joseph Baramulla. Every student from every class got the opportunity to participate in this program, and I تو یہ سارا ہم پچھلے 1 منتھ سے کر رہے ہیں، تو یہ بہت اچھا انیشیٹو ہے. بچے بھی باہر آ رہے ہیں. جو یم آزادی تقریباً ریل سیل حوالہ آواز گورنمنٹ ہائر سیکنڈری سکول پٹن طرف ایک ریلی ہند سنز کرنے، ات مز طالب علمن ہند خاص تعداد شرکت کر. ریلی آئی سکول پہ شروع کرنے یس پٹن مارکیٹس مز اند وز. ات موقع پہ ذمہ داروں طرف ون آمت ریلی ہند مقصد طالب علمن مز حب الوطنی ہند جذبہ پود کرن. السلام علیکم، میرا نام دانیہ ہے. میں گورنمنٹ ہائر سیکنڈری اسکول پٹن سے ہوں. آج ہمارے اسکول نے ایک ترنگا ریلی آرگنائز کروائی، جس سے ہمارے دل میں ایک حب الوطنی کا جذبہ پیدا ہوتا ہے. ہمارے دیش میں ہمارے دیش کے جو جوان تھے، انہوں نے کیسے اس دیش کے لیے اپنی قربانی دی، اور اس سے ہمیں یاد آتا ہے کہ ہمارا دیش کیسا ہے اور انہوں نے کیا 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 ہے ہمارے دیش کے لیے. آنے والے دن میں ہمارا اسکول ایک پروگرام آرگنائز کرنے والا ہے 15 اگست پہ، جو ہمارے یوم کا آزادی دن ہوتا ہے، جس میں ہمارے کچھ ٹیچرز بھی شامل ہیں، جیسے کہ یعقوب سر ہے، ہمارے اعجاز سر ہے، اور ہمارے اسکول کا NCC گروپ اس میں بہت زیادہ تیاری کر رہا ہے. Assalamu alaikum and warm greetings to all of my viewers. It's me Maruf, the student of Higher Secondary School Paran. So today, as you see us in the different dress-ups, this is all as we know that 15th of August is upcoming. So the NCC group and all of the teachers and students are preparing for 15th of August to celebrate the day. As you see behind me, here are many NCC cadets
who are trained by the senior student and ANO here. The senior student Sahil is playing his important role in his NCC. تو ناظرین کوشش خبر نامہ اتنا سیان 7 بجے سب بے ملاقات فی الحال دی اجازت خدا حافظ.